हर साल की तरह इस साल रेनबो शॉपिंग फेस्टिवल मीनार गार्डन नया पुल बिसाइड सालार जंग म्यूजियम पिछले 16 साल से आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बार जरूर तशरीफ लाइए और शॉपिंग फेस्टिवल का लुत्फ उठाइए। रेनबो शॉपिंग फेस्टिवल। आदाब नाज़रीन, मैं मोहम्मद अजहरुद्दीन आप सबका इस्तकबाल करता हूँ HN न्यूज़ में। आइए नजर डालते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं आज के खबरनामे पर। TDP के सुप्रीमो एन चंद्रबाबू नायडू ने जुमे को एक खुसूसी वेबसाइट का आगाज़ किया ताकि दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पार्टी के NRI हामियों और अकाइयों को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जा सके। इसके एक हिस्से के तौर पर पार्टी हैदराबाद के मरकजी दफ्तर में 24 घंटे चलने वाली हेल्पलाइन, लैंडलाइन और व्हाट्सएप भी कायम की गई हैं ताकि बैरून मुल्क तालीम हासिल करने वाले पार्टी कैडर्स के बच्चों को मदद फराहम की जा सके। हैदराबाद में वेबसाइट का आगाज़ करने के बाद TDP सरबराह ने हंगामी हालात में पार्टी NRI विंग्स की खिदमत की सताइश की। नायडू ने बैरून ममालिक में TDP के मद्दाहों से कहा कि वो वेबसाइट पर अपने नाम दर्ज कराएं और वहां की खिदमत हासिल करें। नायडू ने कहा कि ये खुशी की बात है कि TDP के 40वीं यौम तासीस की तकरीबात बैरूनी ममालिक में भी मुनक़िद की गई। ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक लिमिटेड ने बरक़ी ट्रक के हिस्सों में अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को वसाअत देने की पहल की एक हिस्से के तौर पर जुमे को यहां हेवी ड्यूटी इलेक्ट्रिक टप्पर टाइल्स का कामयाबी से आगाज़ किया। प्रोटोटाइप हेवी ड्यूटी इलेक्ट्रिक टप्पर प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। हिंदुस्तान में अपनी नौइयत का पहला ट्रक ओलेक्ट्रा टप्पर एक ही चार्ज पर 220 किलोमीटर की रेंज के साथ एक हेवी ड्यूटी होगी। सस्पेंशन टप्पर के साथ बनाया गया है जो 25% से ज़्यादा दर्जा बंदी का इंतज़ाम करने की सलाहियत रखता है। बुलंदी वाली सड़कें और घाट सड़कें हैदराबाद के मज़ाफ़ात में जल्द ही बनने वाली जदीद तरीन सहूलत में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाया जाएगा। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने जुमे को कहा कि हुकूमत तेलंगाना रियासत में निचली अदालतों में अमला की कमी पर काबू पाने के लिए इजाफी 1730 आसामियां मंजूर करेगी। उन्होंने बताया कि 2014 में तेलंगाना रियासत की तश्कील के बाद से अदालतों के लिए 4348 ओहदों को मंजूरी दी गई है। तेलंगाना स्टेट जुडिशियल ऑफिसर्स 2022 की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि रियासती हुकूमत तेलंगाना रियासती अदलिया को मजबूत करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और फंड्स फराहम करने के लिए तैयार है। उन्होंने मुशाहिदा किया कि तेलंगाना रियासत की अदलिया मुल्क में एक रोल मॉडल साबित होगी अगर निचली अदालतों के जुडिशियल अफसरान और हाई कोर्ट के जज मुकदमात को तेज़ी से निपटा सके। वज़ीर आला ने रियासत के हाल ही में तश्कील पाने वाले 23 अजला में ज़िलाई अदालतों की तामीर का ऐलान किया और दुर्गम चेरू के करीब 30 एकड़ ज़मीन जल्द ही हाई कोर्ट के 42 जजों के लिए रिहाइश गाहों की तामीर के लिए अलॉट की जाएगी। हुकूमत के 111 GO को मनसूख करने के फैसले से हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन रीजन के मास्टर प्लान को हतमी शक्ल देने में मजीद 1 साल की ताख़ीर होगी। अगरचे चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने 3 साल कबल एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कॉलेज ऑफ इंडिया से हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन रीजन के लिए एक मास्टर प्लान तैयार करने को कहा था, लेकिन अभी तक काम शुरू नहीं हुआ है। हुक्काम का कहना है कि वज़ीर आला की हिदायत के मुताबिक वो 3 माह के अंदर मास्टर प्लान तैयार कर सकते थे, लेकिन ASCI की जानिब से स्टैक होल्डर्स जैसे सेहत, तालीम, बिजली और सनत के महकमों के साथ जामा मास्टर प्लान से इनकी तौक़ीआत को समझने के लिए कोई मीटिंग नहीं की गई। ताहम म्यूनसिपल इंतज़ामिया और शहरी तरक्की के हुक्काम का कहना है कि जामा मास्टर प्लान को रोक दिया गया था क्योंकि हुकूमत GO 111 को मनसूख करने का इरादा रखती थी। किसान जिन्होंने राबी के मौसम में धान की बुआई के खिलाफ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के बयानात के बाद धान की काश्त का इंतखाब नहीं किया, कम अज़ कम इमदादी कीमत MSP पर धान की खरीदारी के रियासती हुकूमत के फैसले से खुद को धोखा दे रहे हैं। उन्होंने राबी के मौसम में धान की बुआई ना करने से होने वाले नुकसानात के लिए हुकूमत से 25,000 रुपये फ़ी एकड़ मुआवजा देने का मुतालबा किया। चीफ मिनिस्टर की अपील के बाद राबी में धान की काश्त रियासत में 2021 में 52 लाख एकड़ से घटकर 35 लाख एकड़ रह गई। 17 लाख रकबा की कमी। जैसा कि चीफ मिनिस्टर ने किसानों को खबरदार किया कि रियासत रबी में काश्त शुदा धान की खरीदारी नहीं करेगी। किसानों की अक्सरियत ने फसल की छुट्टी का इंतखाब किया क्योंकि इनकी ज़मीनें धान के अलावा दीगर फसलों के लिए मौजू नहीं थी।
حیدرآباد کے کچھ حصوں میں جمعے کے روز ہلکی سے درمیانی بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاع ملی، جس سے لوگوں کو گرمی سے ہلکی سی راحت ملی۔ گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں جب شہر میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا رہا تھا، اگلے 6 دنوں میں درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ سے 49 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کے ساتھ نمی اور ہلکی سے درمیانی بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ IMD حیدرآباد گزشتہ ہفتے کے دوران دوپہر 12 بجے سے دوپہر 2 بجے کے دوران درجہ حرارت عروج پر ہے، جو حیدرآباد میں 40 ڈگری سیلسیس کو چھو گیا ہے، جس کے بعد درجہ حرارت میں کچھ کمی آئی ہے۔ پچھلے 6 دنوں کے مقابلے اگلے 6 دنوں میں وسطی اور جنوبی تلنگانہ، جس میں حیدرآباد بھی شامل ہے، پرسکون رہنے کی پیش قیاسی کی گئی ہے۔ صنعت و تجارت کے وزیر KT راما راؤ نے جمعے کو یہاں شاہجہان میڈیکل ٹیکنالوجی SMT کے اسٹینٹ مینوفیکچرنگ یونٹ کے پہلے مرحلے کا افتتاح کیا اور کہا کہ اس سے میک ان انڈیا کو فروغ ملے گا اور غیر ملکی اسٹینٹس پر انحصار کم ہوگا۔ وزیر نے افتتاح پر SMT کو مبارکباد دی اور کہا SMT کے جدید ترین اسٹینٹس مینوفیکچرنگ اور کارڈیک ڈیوائسز کی سہولت کا آج کا افتتاح اعلیٰ معیار کی مقامی طور پر تیار کردہ سستی صحت کی دیکھ بھال کی مصنوعات دستیاب کرانے کی طرف ایک قدم ہے، جو ریاست سے بنائے جائیں گے۔ عالمی آبادی کے لیے تلنگانہ کا مجھے یہ جان کر بھی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ سہولت مکمل طور پر فعال ہونے پر 2000 سے زیادہ لوگوں کو براہ راست روزگار کے علاوہ پوری ویلیو چین میں بالواسطہ روزگار بھی ملے گا۔ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والی ایک 17 سالہ کثیر باصلاحیت لڑکی نے حال ہی میں 17 مختلف زبانوں میں گانے کے قابل ہونے کی وجہ سے اپنا نام انٹرنیشنل ونڈر بک آف ریکارڈز میں درج کرایا ہے۔ تلنگانہ کے منچریال ضلع سے تعلق رکھنے والی سجاتا اور مرلی کی بیٹی جانوی نے اپنی شہریت کے لمحات کو حاصل کیا، کیونکہ اس تقریب میں شریک وزیر اندرا کرن ریڈی نے نوجوان کو اس کی منفرد صلاحیت پر مبارکباد دی۔ جانوی 17 زبانوں میں گاتی ہیں: تیلگو، انگریزی، گجراتی، پنجابی، مراٹھی، تامل، نیپالی، کنڑ، اڑیا، اردو، ہندی، بنگالی، لمباڑی، ملیالم اور جنوبی افریقی۔ وہ فی الحال ایک مقامی پرائیویٹ جونیئر کالج میں سال اول کی طالبہ ہیں۔ معلومات کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی کے سعودی عرب کے دورے کے دوران جانوی نے اسے سن کر ہی سیکھا اور گایا۔ اس نے یوم اطفال کے موقع پر حیدرآباد کے رویندر بھارتی میں منعقدہ بال اتسو 2021 کے گانوں کے مقابلے میں حصہ لیا اور پہلا انعام حاصل کیا۔ پہلا انعام جیتنے والے کو ہریانہ کے گورنر B دتاتریہ نے مبارکباد دی۔ اس کے بعد سے لگاتار تیسرے سال جانوی بال اتسو مقابلے میں پہلا انعام جیتنے میں کامیاب رہی ہیں۔ گانے کے علاوہ اس نے تقریب میں میمکری بھی کی۔ منچریال میں انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر کی تعلیم حاصل کر رہی ہوں۔ مجھے گانے میں دلچسپی ہے۔ میرے رول ماڈل گلوکار SP بالاسبرامنیم اور چترا ہیں۔ میں دونوں گلوکاروں سے متاثر ہوں۔ میں نے بچپن میں ہی گانا اور اداکاری 4 سال کی عمر میں شروع کی تھی۔ 6 سال کی عمر میں اپنی پہلی فلم کے ساتھ کیا اور میں کل 17 زبانوں میں گا سکتی ہوں، جانوی نے کہا۔ اپنی والدہ سجاتا کے ساتھ انہوں نے مزید کہا کہ وہ اس کے کیریئر کے راستے میں ان کی مکمل حمایت کریں گے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی مئی کے پہلے ہفتے میں تلنگانہ کا دورہ کرنے کا امکان ہے۔ اپنے 2 روزہ دورے کے دوران وہ ورنگل میں ایک میٹنگ میں شرکت کریں گے اور بعد میں حیدرآباد میں پارٹی قائدین کے ساتھ میٹنگ طلب کریں گے۔ ریاستی یونٹ نے راہل گاندھی کی میٹنگ کے لیے مدعو کرنے والوں کو حتمی شکل دینا ہے۔ ان تمام پہلوؤں پر تلنگانہ کے انچارج مانیکیم ٹائیگور کی جمعے کو یہاں قائدین کے ساتھ ملاقات کے دوران تبادلہ خیال کیا گیا۔ میٹنگ کے دوران پارٹی رہنماؤں نے پارٹی کی رکنیت مہم پر تبادلہ خیال کیا، جس نے 40 لاکھ کا ہندسہ عبور کیا۔ چونکہ رکنیت کی مہم ختم ہوئی، پارٹی اب ان تمام لوگوں تک انشورنس کوریج کو بڑھانے پر توجہ مرکوز کر رہی تھی جنہوں نے پارٹی کی رکنیت حاصل کی تھی۔ گاندھی بھون میں ایک کنٹرول روم بھی قائم کیا جا رہا ہے۔ مانیکیم ٹائیگور ضلع کانگریس کمیٹی کے سربراہوں، سابق وزراء اور MLAs اور دیگر لیڈروں کے ساتھ انتخابی تیاریوں پر تبادلہ خیال کریں گے۔ TPCC کے صدر A ریونت ریڈی، سنگا ریڈی MLA T جگا ریڈی، MLC جیون ریڈی، سابق وزیر J گیتا ریڈی اور دیگر سینئر قائدین نے اجلاس میں شرکت کی۔ آندھرا پردیش میں پولیس نے جمعہ 15 اپریل کو آندھرا پردیش تلنگانہ سرحد پر ایک بس کی چیکنگ کے دوران 1.9 کروڑ روپے نقد ضبط کر لیے۔ بے حساب نقدی اس وقت ضبط کی گئی جب پولیس NTR ضلع میں
जग्यापट्टिया के करीब एक चेक पोस्ट पर चेक कर रही थी। पुलिस मुबैना तौर पर तेलंगाना के हैदराबाद से आंध्र प्रदेश के काकीनाडा जाने वाली रियासती ट्रांसपोर्ट की बस का मुआयना कर रही थी जब उन्हें 1.9 करोड़ रुपए नकद मिले जिनके पास कोई कागजात नहीं थे। चल्लाक्लू पुलिस ने नकदी जब्त कर ली और इस वाक़े में 2 अफराद को भी हिरासत में ले लिया। जब्त शुदा नकदी को चल्लाक्लू पुलिस स्टेशन ले जाया गया और पुलिस अफसरान ने कहा कि इसे महकमा इनकम टैक्स के हवाले कर दिया जाएगा। फ़िलहाल के लिए खबरनामा इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि हमारी हर अपडेट आप तक पहले पहुँचे।